बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक की अदबी डेरा पर खुश आमदीद। जनाब वाला, सियासी जमातों की बड़ी जिम्मेदारी। लेकिन इससे पहले हम आपके साथ बात करने लगे हैं जनाब के कोर कमांडर्स की मीटिंग हुई है और ये मीटिंग काफ़ी अरसे बाद हुई है। कोर कमांडर की अमूमन मीटिंग जो है मुल्की हालात में हर माह दूसरे माह चलती रहती है, लेकिन इस बार काफ़ी लंबे अरसे बाद कोर कमांडर्स की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में बड़े अहम फैसले किए गए। उस मीटिंग में सबसे पहले फैसला तो मुल्की तनसीबात और खसूसन आर्म फोर्सेस की तनसीबात को जिस तरह निशाना बनाया गया, उन तमाम निशाना बनाने वाले लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने का अज़म किया गया है। और इस हवाले से तमाम जो फौजी क़यादत है वो मुतफिक है कि जिन लोगों ने फौजी तनसीबात आर्म फोर्सेस पर अटैक किया है उनको किसी सूरत नहीं बख्शा जाएगा, उनको नहीं छोड़ा जाएगा। और इसके साथ साथ जनाब, चूंकि ये सारा कुछ कर रहे थे, कौन कर रहे थे? तहरीक इंसाफ के लोग, वो एजाज चौधरी, इमरान खान और ये सारे लोग, और वो आंटी दाई यास्मीन राशिद साहबा, ये सारे लोग लोगों को उकसा रहे थे कि भाई आप निकलें। वो मुसरत चीमा भी थी कि आए आए फौजी तनसीबात पर हमला करें, सरकारी अमला को नुकसान पहुंचाएं। तो जनाब, अब यही फैसला किया गया है कि मामला जो है वो ये सादा किस्म का नहीं है, बल्कि ये लोग बाकायदा एक प्रोपेगेंडे के तहत काम कर रहे हैं। और इनका मकसद जो था ये तमाम लोगों का कि फौजी तनसीबात पर हमला किया जाएगा और वहां से अगर कोई रेजिस्टेंस आए, फौज ने कोई रेजिस्टेंस की, तो भाई हम जो है बाहर हमारे प्रोपेगेंडे वाले लोग बैठे हैं, वो बाहर जाकर प्रोपेगेंडा करना शुरू कर देंगे कि जी देखें हम पर फौजी गोलियां बरसा रहे हैं, हम पर जुल्म किया जा रहा है। और क्या होगा, मुल्क में अफरा तफरी होगी और इस अफरा तफरी के नतीजे में जो है थानेदार साहब, मतलब अमरीका साहब को मौका मिलेगा, वो इंटर हो जाएगा। लेकिन चूंकि उस वक्त फौजी क़यादत ने जो है वो बड़ी होशमंदी का सबूत दिया और कोई ऐसा वाक़या नहीं होने दिया, बल्कि उन्होंने इस मामले पर, इस आग पर जो है वो पानी डालने की कोशिश की है। लेकिन भाई ये जो सिलसिला शुरू हो चुका है इसको रोकना ज़रूरी है। असल में बात ये है कि जो तहरीक इंसाफ है, तहरीक इंसाफ बेसिकली तहरीक तालिबान पाकिस्तान का एक सियासी विंग है। इन लोगों के मकासद और तहरीक तालिबान की मकासद एक ही हैं। तहरीक तालिबान जो है वो ऑलरेडी मुल्की अमलाक को और खसूसन फौजी अमलाक को नुकसान पहुंचाता आ रहा है, और अब तहरीक इंसाफ के लोगों ने भी अमलाक को नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिया है। तो भाई अब मुल्क के अंदर ऐसी जमात की कोई गुंजाइश नहीं है कि जो कि मुल्की अमलाक को नुकसान पहुंचाए, मुल्की तनसीबात को नुकसान पहुंचाए और आर्म फोर्सेस को जो है नुकसान पहुंचाए। ऐसे लोगों की कोई गुंजाइश नहीं। इसलिए फैसला किया गया है कि भाई तहरीक इंसाफ को काला दम करार दिया जाए। और इसके साथ साथ इमरान खान और इन तमाम कायदीन के लिए जो एक अहम फैसला किया गया, वो फैसला जनाब ये है कि फौजी अदालतें कायम होंगी। फौजी जो है आर्मी एक्ट के तहत इन लोगों पर मुकदमा कायम किया जाएगा, उन तमाम लोगों पर जो जिन्होंने जो है प्लानिंग की, हमलों की, लोगों को उकसाया या हमला किया। ये सारे लोग, ये कतई इनोसेंट लोग नहीं है, ये बात आप जहन में रखें। और ना ही ये कोई सियासी वर्कर है। सियासी वर्कर इस तरह की हरकत नहीं करते। कभी आप नहीं देखेंगे कि सियासी वर्कर जो है वो फौजी तनसीबात या अपने मुल्क की अमलाक को नुकसान पहुंचा रहे हैं। अभी यार कल की बात है, ये एक वीडियो मैं देख रहा था, उसमें ये JUI के लोग थे, वो वहां पर सफाई कर रहे थे। जो उन्होंने खाने पीने की चीजें थी या शापर थे या जो भी था, पॉलीथीन बैग्स वगैरह वहां पर पड़े थे, तो वो उठाकर उनको एक जगह इकट्ठा कर रहे थे, जबकि यहाँ पर ये लोग जनाब चीजों को जला रहे हैं। तो भाई इस हवाले से मुल्की अमलाक को जलाने वाले और जिन लोगों ने ये सारा कुछ किया है, प्लान किया है या सहूलतकारी की है, उनके लिए अब यही होगा कि आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज होगा और मामला जाएगा फौजी अदालतों में। अब भाई यहाँ तो बंदयाल कोर्ट मौजूद है, वो जो है कहते हैं खैर है, कोई बात नहीं, हमें आपको देखकर खुशी हुई, लेकिन वहां पर देखकर खुशी नहीं होती।
وہاں پر آپ کو ساری چیزوں کا جواب دینا ہوگا اور وہاں پر آپ کو سزا بھی سننا ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو لمبی جیل یاترا بھی ہوگی۔ لیکن سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سارا کچھ ان لوگوں نے کیوں کیا، کس کی ماں پر کیا؟ یہ معاملہ جو ہے فوجی قیادت نے فیصلہ کیا ہے کہ سیاستدانوں کے ساتھ، موجودہ سیاسی لوگوں کے ساتھ، پی ڈی ایم کے ساتھ بیٹھ کر طے کیا جائے گا اور ان کی ذمہ ڈیوٹی لگائی جائے گی، ان کی ذمہ داری ان کو دی جائے گی کہ بھائی آپ لوگ عوام کو بتائیں کہ یہ لوگ کسی غیر ملکی امام پر یہ سارا کچھ کیا گیا۔ اور اس کی باقاعدہ ایک پلاننگ تھی، آپ کے ساتھ ابھی شیئر کی ہے۔ پلاننگ یہ تھی کہ جناب یہ لوگ ملک کے اندر فسادات کروائیں گے، عوام اور فوج کو لڑایا جائے گا اور اس لڑائی میں خانہ جنگی شروع ہو جائے گی۔ یہ جیسے عمران خان صاحب کہتا نہیں تھا کہ وہ سری لنکا کی مثالیں دیتا تھا، انہوں نے وہی کام جناب جو ہے کور کمانڈر ہاؤس کے ساتھ کیا۔ اب کیا یہاں پہ تھا کہ اگر فوج وہاں پر ریزسٹنس کرتی، فوج ان پر گولی چلاتی، ان کو روکنے کی کوشش کرتی، تو لازمی بات ہے جو ہے کلیشز بڑھتی اور اس کلیشز میں نقصان ہونا تھا کس کا؟ ملک کا ہی نقصان ہونا تھا اور اس نقصان کا جو ہے تیسری قوت نے فائدہ اٹھانا تھا اور وہ قوت جناب یہ تھی کہ جو باہر بیٹھے ہیں، جن کو پاکستان اور پاکستان کی جو ایٹمی طاقت ہے وہ انہیں قبول نہیں ہے۔ وہ جناب یہ ہے سب سے پہلے لانگ ڈسٹنس والا میزائل والا جو معاملہ ہے، وہ اسرائیل چاہتا ہے کہ پاکستان سب سے پہلے دستبردار ہو جائے لانگ ڈسٹنس میزائل سے، اور یہ پروگرام سے پاکستان دستبردار نہیں ہو رہا، اسی لیے تو آئی ایم ایف یا اس طرح کے معاملات پاکستان کے لیے وہاں پر مشکلات پیدا کی جا رہے ہیں اور اب یہاں پر ملک کے اندر مشکلات پیدا کرنے کے لیے یہ سارے لوگ جو ہیں اکٹھے کیے گئے۔ اب بھائی دیکھا جائے تو یہ لوگ جو ہے غیر ملکی ایجنسیوں کی سہولت کاری کر رہے ہیں۔ بیسیکلی بنیادی طور پر آپ جو سمجھ لیں کہ یہ لوگ بنیادی طور پر غیر ملکی ایجنٹ ہی ہیں۔ یہ بیرونی فنڈنگ، یہ سارا کچھ کیا ہے؟ یہ سارا کچھ کیا ہے؟ جیسے کہ آصف علی زرداری صاحب نے کہا تھا کہ بھائی ان کی تو کوئی جائیداد یا جگیر یا کوئی بزنس ہی نہیں ہے، لیکن یہ عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں تو وہ آس پاس سارا کچھ ڈھانپ کر، اور کل جس طرح وہ بشرا بیوی پیش ہوئی ہے، ساتھ میں ترپالیں لگی ہوئی ہیں، اور یہ سارا کچھ کیا ہے؟ یہ سارے اخراجات کہاں سے اور کیسے پورے ہو رہے ہیں؟ کوئی تو ان کو فنڈنگ کر رہا ہے نا، اور فنڈنگ کیوں کر رہا ہے؟ کہ ملک کے اندر جو ہے وہ کسی صورت سیاسی استحکام نہ آئے، اور سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو بھائی معاشی استحکام نہیں آئے گا، اور ساتھ میں یہ بھی ہے کہ یہاں پر اگر معاشی استحکام نہیں آتا، اس طرح کے حالات رہتے ہیں تو ملک کے اندر فسادات بھی ہو سکتے ہیں، جنگی صورتحال بھی بن سکتی ہے، اور ویسے بھی ابھی تو یہی حالات ہیں۔ اس حوالے سے بھائی جو ہے اے ٹی سی کی عدالت میں بہت سے لوگوں اعجاز چودھری، فرح حبیب اور ان جیسے لوگوں کی جو ہے وہ ضمانتیں بھی منسوخ ہو چکی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اب ان فتنوں کو، ان سب پر قابو پانے کے لیے گورنمنٹ نے کمر کس لی ہے، آستینیں چڑھا لی ہیں، شہباز گورنمنٹ نے تیاری کر لیا، اور آج اتحادیوں اور عسکری قوت کی ایک اہم بیٹھک ہوگی۔ اس بیٹھک میں بہت اہم فیصلے کیے جانے ہیں، اور سب سے پہلا فیصلہ یہی کیا جانا ہے کہ بھائی اس سے کیسے اور کس طرح نمٹا جائے۔ وہاں پر سیاسی قیادت عسکری قیادت کے ساتھ سارے معاملات شیئر کرے گی ایک دوسرے کے ساتھ، اور پھر معاملہ یہی جائے گا کہ بھائی چونکہ یہاں پر باقاعدہ کورٹس میں ان کے سہولت کار موجود ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آپ کو دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے، تو بھائی معاملہ فوجی عدالتوں میں بھیجا جائے اور ان کے ساتھ فوجی عدالتوں میں ہی معاملات طے ہوں گے۔ ویورز اب تک کے لیے اتنے ہی کافی۔ ولاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خدا حافظ۔